नाज़रीन, मैं हूं कुर्बान बलोच। आज दो खबरें हैं और बहुत अहम खबरें हैं, उसका जायज़ा लेना है और उसकी असेसमेंट करनी है। और ऐसा आप कह सकते हैं कि उसकी छेद करनी है कि उन खबरों के पीछे है क्या, और खबरों में कितना दमखम है और कितने वो खबरें पायदार हैं या नहीं है। तो इससे पहले कि हम खबरों पे बात करें, जिन दोस्तों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, इसको सब्सक्राइब करें, इसको वॉच करें और शेयर करें और अपना फीडबैक ज़रूर दें। एक खबर ये है कि मुस्लिम लीग नून के रहनुमा और साबिक मुमलकती वज़ीर तलाल चौधरी पे तशद्दुद हुआ है। उसके हवाले से बहुत मुख्तलिफ खबरें हैं। एक तो उस पे संगीन इल्ज़ाम है कि उसने अपनी पार्टी के एक एमएनए खातून के वो घर गए, उसकी वजह से उसके भाइयों ने उस पे तशद्दुद किया। और तलाल चौधरी उससे इनकारी हैं, उसका भाई भी उससे इनकारी है। और तो और अभी तक तो वो खातून जो एमएनए है मुस्लिम लीग नून की, वो भी उससे इनकारी है और वो कहती है कि ये उस पे सियासी इल्ज़ाम है और उसकी किरदार कुशी की जा रही है। इसका जायजा लेंगे। दूसरी खबर यह है कि अपोजिशन ने जो एपीसी में एक फैसला किया था और उसके बाद उनकी जो अस्करी क़यादत से, पाक फौज की जो क़यादत से मुलाकातों की खबरें सारे आम हुई। तो अब जो गिलगित बल्तिस्तान के हवाले से स्पीकर ने पार्लियामेंट्री लीडरान की जो इजलास बुलाया है, उसमें न जाने का फैसला किया है, ऐलान किया है। कुछ जमातों ने अलल ऐलान उसमें न जाने का ऐलान किया है, कुछ पस पर्दा खामोशी में वो न जाने की बातें हो रही हैं। शहबाज शरीफ ने भी इस पे बात की है। तो इस दो अहम ये खबरें हैं और इनका दोनों का कहाँ पे एक दूसरे से संबंध है, इस पे हम बात करेंगे। तो पहले हम बात करते हैं तलाल चौधरी पर को फेंटी लगने की। तो ये 3-4 रोज पहले का वाकया है। कहते हैं कि तलाल चौधरी खातून एमएनए के घर गए रात को और उसके बाद उसके भाइयों ने उस पे तशद्दुद किया। और ये खबरें पहले तो इस तरह चली कि तलाल चौधरी का एक्सीडेंट हुआ और वो हॉस्पिटलाइज हुई। और ये खबर जो इस पे खातून के हवाले से उसके घर जाने और उसके भाइयों के तशद्दुद के हवाले से जो खबर जो खोली है, वो हुकूमती तर्जुमान ने उसको अयां किया और ट्विटर पे उस पे ट्वीट भी किया और कमेंट्स भी किया। उसके बाद ये खबर खुल के सामने आई। कहा जा रहा है कि तलाल चौधरी साहब अपने पार्टी के खातून एमएनए के घर गए रात को लेट नाइट में। और उसके बाद वहाँ कुछ उसकी तू तू मैं हुई है और खातून के भाइयों ने उस पर तशद्दुद किया और उसकी हड्डी पसलियाँ तोड़ दी और अच्छी खासी उसके फेंटी लगाई है। और तलाल चौधरी ने उसके बाद पुलिस को इत्तला की और उसके बाद कुछ जो इलाके के मुअज़्ज़िज़ीन हैं, पार्टी के मुअज़्ज़िज़ीन हैं, वो बीच में आ गए और पुलिस भी आ गई। तो पुलिस को ये कहा गया है कि आप लोग इसको छोड़ें, ये आपस का मामला है, इसको हम वो कर देंगे, उसको हल कर देंगे। लेकिन क्योंकि ये एक सियासी खबर भी थी, तो हुकूमत भी इसी ताड़ में है कि अपोजिशन के किसी भी रहनुमा के हवाले से अगर ऐसी खबर कोई आए तो उसको सरेआम उछाला जाए। उसके बावजूद कि वो जो खातून है वो उससे इनकारी है या नहीं है, लेकिन तलाल चौधरी से बहुत सारे मौजूदा हुकूमत के जो पहले के जो मसाइल हैं, वो लेने हिसाब किताब लेना है। तो अब तलाल चौधरी हिसाब किताब में आ गया। पहले उसको जब हुकूमत के खिलाफ सरेआम वो बोल रहा था, तो नेब के थ्रू उसको थोड़ा बहुत उसकी खींचातानी की गई और उसके बाद वो खामोश रहा। अब तलाल चौधरी रिसेंटली फिर से एक वोकल होके सरेआम मंजर पे आने लगा और बोलने लगा हुकूमत के हवाले से। तो ये सूरत हाल मंजर पे आई। अब बात इसमें कितना कहाँ तक दम खम है पार्टी के खातून एमएनए के घर जाने पे और उसकी जो इज्जत किरदार कुशी के हवाले से जो बातें अब आई हैं। हालांकि मुस्लिम लीग नून के जो पंजाब के सदर हैं रना सनौला साहब ने, उसने अपनी 2 पार्टी अरकान की मुश्तमिल कमेटी बनाई है इंक्वायरी। लेकिन मज़ेदार बात यह है कि ना खातून शिकायत कुंदा है पुलिस के पास, ना तलाल चौधरी है। सिर्फ तलाल चौधरी ने ये इत्तला दी थी कि उसने कुछ लोगों ने तशद्दुद किया, उसका मोबाइल छीन के गए और उसकी वो रिकॉर्डिंग भी की। अगर उसकी रिकॉर्डिंग की, उसका मोबाइल छीन के चले गए, तो तलाल चौधरी ने पुलिस को रात को 3 बजे इत्तला कैसे दी? उसके साथ और कौन था? क्योंकि वो इल्ज़ाम लगा रहा है कि उस पे तशद्दुद किया गया और मुल्ज़मान उन्होंने उसकी वीडियो रिकॉर्डिंग की और उसका मोबाइल भी छीन के गए।
لیکن اگر پولیس کو اطلاع 15 پہ انہوں نے دی تو اس کا مطلب ہے کہ یا تو کوئی اس کے ساتھ ہے یا اس کا موبائل چھیننے کا واقعہ نہیں ہوا ہے۔ اور پھر تو یہ چیزیں اگر بیچ میں علاقے کے موذن پڑے ہیں، پارٹی کے کچھ لوگ پڑے ہیں، تو پھر تو اس میں دم خم ہے کہ طلال چودھری صاحب نے پارٹی کے خاتون کو ہراساں کیا یا اس پہ کچھ کوئی گڑبڑ کی جس کی وجہ سے یہ ایشو بنا ہے۔ اور کہتے ہیں کہ جو خاتون ہیں وہ مسلم لیگ نون کے جو سینئر رہنما ہے رجب بلوچ صاحب، اس کی بیوہ ہے اور ایم این اے ہے، جو موجودہ ایم این اے ہے، اور آشا رجب بلوچ اس کا نام ہے، اور اس نے یہ شکایت طلال کے حوالے سے اپنے پارٹی کے نائب صدر مریم نواز سے بھی کی ہے، اور یہ بھی دھمکی دی ہے کہ وہ پارٹی چھوڑ رہی ہیں یا ایم این اے کی پوسٹ چھوڑ رہی ہیں، کیونکہ پارٹی کے جو مرد ایم این اے ہیں یا لیڈران ہیں وہ ہراساں کر رہے ہیں۔ تو یہ سیاسی جماعتوں میں ایک بڑا الزام ہے اور گھنونا عمل ہے، اور یہ عمل بند ہونا چاہیے۔ سیاسی جماعتوں کو اس حوالے سے شدید ایک سخت قدم اٹھانا چاہیے، کیونکہ ہمارے سیاسی جماعتوں میں پہلے سے خواتین کم آ رہی ہیں، اگر آ رہی ہیں تو ایسے اگر چیزیں واقعات ہو رہی ہیں تو وہ قابل مذمت ہیں۔ اگر یہ خواتین کا مسئلہ نہیں ہے، اس کو سیاسی مسئلہ بنا دیا گیا ہے حکومت کی طرف سے، تو پھر بھی یہ قابل مذمت ہے، کیونکہ ایک خاتون کی زندگی کا مسئلہ ہے، اس کی عزت و وقار کا مسئلہ ہے۔ تو سیاست تو ضرور کرنی چاہیے، لیکن کسی خاتون کی عزت و وقار کی بنیاد پہ یہ سیاست نہیں ہونی چاہیے، اور نہ ہی سیاسی انتقام کسی سے لینا چاہیے، وہ طلال چودھری ہوں یا کوئی اور ہو۔ تو دوسری بات ہم یہ کر رہے ہیں کہ اپوزیشن ایک جو الزامات اس پہ لگے ہیں فوجی قیادت سے ملاقاتوں کے بعد، اس کے باوجود اب اس نے رد عمل یہ کیا ہے کہ انہوں نے حکومت کے ساتھ جو تعاون ہے وہ اس کو روکنے کا فیصلہ کیا ہے۔ حکومت مسلم لیگ نون کا یہ کہنا ہے کہ وہ حکومت سے کوئی تعاون نہیں کرے گی۔ اب اسپیکر قومی اسمبلی اسد قیصر صاحب نے گلگت بلتستان کے الیکشن کے حوالے سے کل پیر کو ایک پارلیمنٹ لیڈران کا اجلاس بلایا تھا۔ پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب نے ٹویٹ کر کے اس کے نہ جانے کا اعلان کیا ہے، باضابطہ اعلان کیا ہے۔ شہباز شریف بھی کہتے ہیں کہ وہ اس کو جو گلگت بلتستان کے الیکشن ہیں اس کو سیاسی بنایا جا رہا ہے، تو وہ نون لیگ کے بھی اس پہ تحفظات ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ مولانا فضل الرحمان نے پاکستان مسلم لیگ نون کے سربراہ میاں نواز شریف سے لندن میں بات کی ہے، اور اس میں باتیں یہی ہیں کہ حکومت کے ساتھ کیسے نمٹا جائے، اور جو اے پی سی میں فیصلے کیے گئے اس پہ کیسے عمل درآمد کیا جائے۔ اس میں اکتوبر کے فرسٹ ویک سے حکومت کے خلاف احتجاج ہے، اس کے بعد پھر دوسرا مرحلہ ہے، تیسرا مرحلہ ہے اسمبلی سے استعفاؤں کا ہے۔ یہ ساری چیزیں ہیں۔ اب دیکھا یہ جائے کہ یہ دیکھتے یہ ہے کہ اب جو اپوزیشن ہے جو گلگت بلتستان کے حوالے سے جو حکومت کے ساتھ تعاون نہ کرنے کا فیصلہ کیا ہے، اس پہ کہاں تک یہ حکومت اپنے اصولوں پہ اپنے فیصلے پہ جمی رہتی ہے، کیونکہ گلگت بلتستان کے حوالے سے اس کی فیوچر کے حوالے سے آرمی چیف نے ان کو پارلیمنٹ لیڈران کو بلایا تھا اور کہا، یہ مشاورت ہوئی تھی کہ اس کے فیوچر کے حوالے سے فیصلے کیے جائیں۔ اپوزیشن کا یہ کہنا ہے کہ اس کے فیوچر کے فیصلے گلگت بلتستان کے اسمبلی کے الیکشن کے بعد وہاں کی جو منتخب قیادت ہے وہ اور سیاسی جماعتیں کریں، اس سے پہلے نہیں ہونے چاہیے۔ لیکن جو حکومت ہے اور عسکری قیادت ہے اس کا کہنا یہ ہے کہ اس کے مستقبل کے حوالے سے ابھی سے ایک لائحہ عمل طے ہونی چاہیے۔ اب اس کے بعد اگر یہ اپوزیشن اسپیکر کے پارلیمنٹ لیڈران کے اجلاس میں نہیں جاتی، فی الحال کل تو جاتی اپوزیشن کی جماعتیں اس میں جاتی ہوئی نہیں دکھائی دے رہی، لیکن آگے چل کے پھر پورا ہفتہ ہے، کیونکہ نومبر میں الیکشن ہے گلگت بلتستان کے، ابھی بہت سارا ٹائم ہے۔ تو دیکھنا یہ ہے کہ جو اسٹیبلشمنٹ ہے اور جو مقتدر قوت ہے اس کے حوالے سے کیا فیصلہ کرتی ہیں، اس پہ اپوزیشن کہاں تک عمل کرتی ہے یا نہیں کرتی۔ اگر یہ اپوزیشن یہ اپنے اس فیصلے پہ عمل درآمد کرتی ہے، وہ حکومت کے ساتھ عدم تعاون کی جو تحریک ہے اس پہ کھڑی رہتی ہے، تو یقینی طور پہ پھر حکومت کے لیے مشکلات پیدا ہوں گی۔ اگر اس میں عسکری قیادت نہیں پڑتی اور اسٹیبلشمنٹ انوالو نہیں ہوتی تو پھر جو فیوچر کے لیے حکومت کے لیے بہت سارے مسائل ہیں، وہ گلگت بلتستان کا الیکشن ہو، وہ باقی جو سینٹ کے ابھی الیکشن اگلے سال آنے ہیں، باقی جو معاملات ہیں جو
تو अब देखना ये है कि अपोज़िशन की जमातों में से कितनी जमातें हैं कि वो हुकूमत से अदम ताउन की जो ये पॉलिसी है, इस पे कायम रहती है। तो इसका जायज़ा हम आइंद कल से फिर जो भी डेवलपमेंट होती है उस पे जो पार्लियामेंट लीडरान के इजलास के रोशनी में वो लेंगे। तब तक इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।